बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं मोमना शहबाज। हेडलाइंस अपने जाने मजीद बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब और खबर शामिल करते हैं झेलम से, जहां हफ्तावार सफाई मुहिम का आगाज। झेलम की गलियों, मोहल्लों और सड़कों से कूड़ा क्रिकेट के ढेर उठाए जा रहे हैं। मजीद जानते हैं झेलम से मरवा राजपूत की इस रिपोर्ट में। जी खिदमत आपकी तहलीस प्रोग्राम के तहत सैनिटरी स्टाफ खिवरा की हदूद में से गलियों, मोहल्लों और सड़कों से कूड़ा किट के ढेर उठा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर राव परवेज अख्तर ने कहा, ये शहर हम सबका है, हमें मिलकर इसको खूबसूरत बनाना है। इस प्रोग्राम की कामयाबी अवामी ताउन के बगैर मुमकिन नहीं, इसलिए शहर की सफाई सुथराई में अवाम को भी अपना भरपूर किरदार अदा करना चाहिए। खिदमत आपकी दहलीज प्रोग्राम के तहत रेस्क्यू 1122 का अमला ग्रीन बेल्ट की सफाई सुथराई में मसरूफ। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं झेलम से मरवा राजपूत। सकरंड और गिरदनवा में हेस्को सकरंड की जानिब से 18 से 20 घंटा गैर एलानिया लोड शेडिंग को पीर जाकरी 2 की बिजली काटने के खिलाफ आबाद का रहनुमा रजा मोहम्मद चांडियो, पीपल्स यूथ सिटी और दीगर की क़यादत में वापटा हेस्को सब डिवीजन सकरंड ऑफिस के सामने एहतजाजी धरना दिया गया। इस मौके पर मुजाहिरीन ने बात करते हुए कहा कि 48 से 50 डिग्री की शदीद गर्मी में वापडा की मनमानियां अरूज पर हैं और इस शदीद गर्मी में 20 घंटे बिजली बंद होती है, जिसकी वजह से घरों में पीने के पानी की किल्लत बढ़ गई है और मस्जिदों में नमाजियों के वजू के लिए पानी नहीं होता और छोटे फॉल्ट का जवाब बताकर पूरे तहसील की बिजली बंद की जाती है। तो दूसरी जानिब वापडा अमला खुद बिजली के डायरेक्ट कंडा लगाने और 3-3 ACU चलाने के रकूम फिक्स करते हैं। उन्होंने मुतालबा करते हुए कहा कि 20 घंटे गैर एलानिया बिजली की लोड शेडिंग खत्म करके बिजली बहाल की जाए। दूसरी जानिब सकरंड के अवाम पूरी ताकत का मुजाहरा करते वापडा के नहल राशि अफसरों के खिलाफ सख्त एहतजाज किया। रानीपुर स्कूल बंद करने वाले हुकूमती ऐलान की खिलाफ वर्जी करने वाले स्कूल्स के खिलाफ डिप्टी कमिश्नर खैरपुर का नोटिस। AC सूबो देरू ने मजहर मुस्लिम मॉडल स्कूल रानीपुर को बंद करवा दिया। स्कूल बंद होने के बावजूद स्कूल को खोला गया था। AC सूबो देरू अदील सोहू कोरोना वायरस की तीसरी लहर की शिद्दत के इजाफे के बाद सिंध हुकूमत ने स्कूल को बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी किया है। डिप्टी कमिश्नर खैरपुर राजा तारक हुसैन चांडियो हुकूमत ऐलान को किसी को इजाजत नहीं देंगे। इस्लामाबाद नेशनल हाईवेज एंड मोटरवेज पुलिस की जानिब से मशकूक गाड़ियों को पकड़कर इनमें सवार मशकूक अफराद की जामिया तलाशी से लेकर गिरफ्तार करने तक की मॉक एक्सरसाइज की गई। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। मोटरवे पर मशकूक गाड़ियां रोकने की मशकें। मोटरवे पुलिस की जानिब से M1 पर मशकूक गाड़ियां रोकने की मशकें की गई। मशकों का मकसद बावक्त ज़रूरत ऐसी गाड़ियां जिनको किसी वजह से रोकना मकसूद हो, उन्हें ऐसे पेशावराना तरीके से रोका जाए जिससे सड़क पर मौजूद दीगर ट्रैफिक मुतासिर ना हो। ऑपरेशन के दौरान बेहतरीन कोऑर्डिनेशन रहे और एमरजेंसी या किसी के ज़ख्मी होने की सूरत में बेहतरीन तरीके से निपटा जा सके। इन मशकों के आगाज़ में पीट कमांडर ऐसी सूरत हाल से निमटने के लिए मंसूबा तैयार करते हैं। मंसूबे से मोटरवे पर मौजूद पेट्रोलिंग टीम्स को आगाह कर दिया जाता है। फिर मोटरवे पुलिस को एक फर्जी कॉल वसूल होती है जिसमें बताया जाता है कि 2 मुल्ज़िमान ने फ़लाँ इलाके से फ़लाँ नंबर, रंग और मॉडल की गाड़ी छीनी है। कॉल वसूल होते ही मोटरवे पुलिस को अलर्ट कर दिया जाता है और किसी भी वक्त मज़कूरा रंग और मॉडल और बताई गई निशानियों वाली गाड़ी मोटरवे पर दाखिल होती है, जिसे मोटरवे पुलिस पहले डिटेक्ट करती है, फिर उसे रोकने का इशारा देती है। लेकिन अगर गाड़ी ना रुके और मौके से फरार हो जाए तो उसका पीछा किया जाता है। पीछा करते हुए सड़क पर मौजूद दीगर ट्रैफिक का ख़ास ख्याल रखा जाता है। मशक का एक अहम हिस्सा ये है कि टीम की मुख्तलिफ पेट्रोलिंग गाड़ियों में बेहतरीन बाहमी कोऑर्डिनेशन पैदा किया जाता है और मशकूक गाड़ियों को रोकना और उस पर काबू पाना भी इन्हीं मशकों में शामिल है। इमरजेंसी या किसी के ज़ख्मी होने की सूरत में पेश आने वाले तमाम ज़रूरी इक़दामात की भी मशक की जाती है। मोटरवे पुलिस वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ नौइयत के पेश आने वाले एमरजेंसी सूरत हाल की मशकें करती रहती है, जिससे पेशावराना सलाहियतों में निखार पैदा होता है। कोटडीजी करोड़ रुपए से बनने वाला हेरिटेज पार्क हुकूमत की अदम तवज्जो के सबब खंडरात का मंजर पेश करने लगा। बुनियादी सहूलियात ना होने के सबब लोगों ने हेरिटेज पार्क आना छोड़ दिया। मजीद देखते हैं माशूक अली की इस रिपोर्ट में।
करोड़ रुपए से बनने वाला कोटजी हेरिटेज पार्क हुकूमत के अदम तवज्जो के सब खंडरात का मंजर पेश करने लगा। बुनियादी सहूलियात न होने के सब लोगों ने हेरिटेज पार्क आना छोड़ दिया। कोटजी हेरिटेज पार्क सिंध सकाफत को उजागर करने की आला मिसाल है। कोटजी हेरिटेज पार्क में खूबसूरत झोपड़ियाँ बांस के लकड़ों से बेहतरीन मुहारत से बनाई गई थी। सिंध में अक्सर ऐसे झोपड़ियाँ उमरकोट, नारो, नंगर पार, नौकोट में नजर आती हैं, लेकिन इंतजाम की गफलत के सबब अब झोपड़ियाँ खंडरात का मंजर पेश करने लगी हैं। कोटजी हेरिटेज पार्क सिंध की सकाफत का आला मिसाल है। डीसी खैरपुर कमिश्नर सखर सीएम सिंध फौरन नोटिस लेकर पार्क की बहाली के लिए इक़दाम उठाए। कैमरामैन टीम के साथ माशूक अली बलोच, RN न्यूज़, कोटजी। जी सीआईए पुलिस की बड़ी कामयाबी, इब्राहिम लगारी को कत्ल करने के बाद नहर से मिलने वाली लाश का मामला हल। मोरखा 15 मई को इब्राहिम लगारी अपने ससुराल से लापता हो गया था। कुछ दिन बाद 17 मई को इसकी लाश मीर मानर शाख नज़ मोहन दास फार्म मीरवा से बरामद हुई। पुलिस ने मुश्तरका पेशरफ्त करते हुए कत्ल में मुलविस 3 मुलजमान बनाम हुमैरा उर्फ भूरी, अल्लाह बचाए उर्फ मुनीर, राजामवीर जमान को गिरफ्तार कर लिया और कत्ल में इस्तेमाल होने वाला आला कत्ल भी बरामद कर लिया, जबकि दीगर नामालूम मुलजमान के लिए ताहाल छापे मारकर कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। 15 मई को फोती इब्राहिम लगारी अपनी बीवी हुमैरा को लेकर इसके घर गया था। रात के वक्त वो अपने ससुराल में सो रहा था कि उसकी बीवी हुमैरा सास अल्लाह बचाई उर्फ हुमैरा के बहनोई राजा मीर जमान ने हमसला होकर इसकी सास अल्लाह बचाई उर्फ मुनी ने कुल्हाड़ी के वार करके कत्ल कर दिया और लाश को घर के नजदीक पोल्ट्री फार्म में छुपाया गया और अगली रात दीगर नामालूम साथियों के साथ मिलकर लाश को बोरी में डालकर फेंक दिया गया। बाद अज़ां फोती इब्राहिम लगारी की लाश मीर माइनर शाख नज़ मोहन दास फार्म बेलाड़ू से मिली। SSP मीरपुर खाद फैसल बशीर मेमन ने टीम की काविशों को खूब सराहा, तहाँ मजीद तफ्तीश जारी है। अलीपुर कच्ची लाल में कौमी खुशहाली प्रोग्राम के सर्वे करने वाली टीम मुस्लिम खानदानों से फी खानदान का 500 वसूल करने लगी। जब बस्ती वालों ने मीडिया नुमाइंदगान को बुलाया तो बस्ती अवान के लोगों को इसहाक नामी शख्स ने संगीन नताइज की धमकियां देते हुए कहा कि अगर आप लोगों ने खबर नशर करवाई तो आपके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दूंगा। इस हवाले से मजीद इनका क्या कहना है, देखते हैं इस वीडियो में। जी भाईजान, कौमी खुशहाली एहसास प्रोग्राम के जरे सर्वे ना थींदे पे ना ते इतना टीम माशा आई हुई है, लेकिन क्या है ये हर आई डी कार्ड का 500 रुपये गिनते पेन। क्यों गिनते पेन? हिंदी वजह क्या है? जरा इन्हें को 500 देंदा पे उनका ID कार्ड दर्ज थींदा पे, जिन्हें कहानी दी थे उन्होंने कहानी थे। साढ़े हम साया टीम है, ये 1 एकड़ का फासला सिर्फ 1 एकड़ का वो चौखा फासला होंगे। लेकिन क्या है ये हाजी साहब गए इन्हें को भी 500 ने आखे दो, ये हाजी साहब खड़े इन्हें को भी 500 मंगे ने। 4-5 बंदे अफराद साढ़े घर से गए, साड़ी कौम अवान है इतू कर गए, उन्हें आखे 500 दो। क्यों भाई 500 दूँ जो ये थोड़े सर्वे मंजूर थी सन? ये नहीं होता। अच्छा ये जिन्हें 500 दीते उन्होंने अज लिखते गए, उन्हें को टोकन भी देते गए, ये ज्यादती है। इन्हें को क्यों नहीं लिखे इन्हें दे, इन्हें को 500 का ना। असिस्टेंट कमिश्नर अलीपुर और डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ कमिश्नर डेरागाजी का क्या आखना असा यो कुछ आखना चाहते सारे असा को हक मिल जाए, क्योंकि सरकारी सर्वे ने कहीं दे कहीं ये कहीं दे आर्डर दे विच सरकारी सर्वे ये कहीं दा जोर इंदे विच कहीं चलता होंदा। सरकारी सर्वे जो है ये मुफ्त थींदे होंदे, इंदे विच पैसे कहीं होंदे। ये 500 हर ID कार्ड तक गिनदे। असा असिस्टेंट कमिश्नर कनु मुतालबा करने से कि साकू पूरा हक मिल जावे। असा अदनान इंचार्ज अदनान को कॉल की है, उन्हें कॉल चाहती है कि मैं छुट्टी ते हाँ, ठीक है ये नहीं होता। मैं सलाम पेश करना ताकि हिंदे ते एक्शन गिनन, हिंदी बावजूद वो पैसे गिनन कि तुले क्यों गिनदे? 500 मंदिर ने जनाब आला साढ़े से बगैर बंदे से उन्हें कैसे पूरी तरह सर्वे नहीं करेंगे। अच्छा वापस भाग आए 500 मंदिर से जान कौमी खुशहाली सर्वे जरे थींदे पेन ना और टीम आई वधिए सर्वे कराने लई इथाई ऐन साडी मारहनी वसदी है अवान मशहूर से, ठीक है। इथाई ऐन तकरीबन नाल फुलेली वसदी है, इथा कर 1 एकड़ का फासला है। इथा टीम आई है इसहाक नाम दा बंदा है जरा सर्वे करना वधे। इथा ऐन ए मेरा चाचा है ए गे और मेरा मामू है। वो क्यों नहीं ना उन्होंने लिखे शनासी कार्ड, क्योंकि उन्होंने 500 रुपया कहना उन्होंने जेब जिन्हें 500 देते उन्होंने लिखे ने क्यों है, क्यों थी ना पे ने। असा इंतजामिया को सलाम पेश करने से असा नंबर ते उन्होंने फ़ोन किए से इंतजामिया जरा इन्होंने इंचार्ज उन्होंने असा फ़ोन किए से वो फ़ोन ही का नहीं चाहता कि मैं छुट्टी दे मैसेज आए सिर्फ। हाफिजाबाद में यौम तकबीर के मौका पर साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। एटमी धमाके की पाकिस्तान की तारीख का मुश्किल तरीन फैसला था। नवाज शरीफ ने दुनिया की मुखालफत लेकर एटमी धमाके के लिए मौजूदा हुकूमत और नैब 3 सालों में मुस्लिम लीग नून पर एक भी इल्ज़ाम साबित नहीं कर सके। शाहिद खान अब्बासी का मजीद क्या कहना है, देखते हैं इस वीडियो में। कि आज मियाँ साहब बीमार भी हैं, जेल में भी रहे, मुल्क में भी नहीं है, लेकिन आज आप पाकिस्तान की किसी खित्ते में जाएं तो नारा जो है वो नवाज शरीफ का होता है।
یہ ایک سیاسی لیڈر کی کامیابی ہوتی ہے کہ انہوں نے جو کام کیے، جو ملک کو عزت دی، ملک کو ترقی دی، آج بھی لوگ اس کے معترف ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں، آج 28 مئی کا دن ہے۔ 28 مئی 1998 کو جو ایک فیصلہ تھا، جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے مشکل فیصلہ تھا، کیونکہ ایک طرف ہمارا ہمسایہ تھا، ہمارا دشمن تھا، جس نے ایٹمی دھماکے کر کے ثابت کیا کہ اس کے پاس ایٹمی قوت موجود ہے۔ اب پوری طرف دنیا تھی، ایک طرف نواز شریف تھا۔ دنیا کہتی تھی کہ آپ ایٹمی دھماکے نہ کریں، ایٹمی قوت نہ بنے، کیونکہ دنیا اسلامی ایٹمی قوت برداشت کرنے پر اس پر تیار نہیں تھی، پوری دنیا۔ اب میں خود اس وقت MNA تھا، میاں صاحب کے ساتھ تھا، ہم نے خود یہ دیکھا ہے کہ 4 گھنٹے امریکہ کا صدر، برطانیہ کا صدر، وزیر اعظم، فرانس کا صدر، جرمنی کے صدر، کون سا بڑا ملک تھا جس نے ٹیلی فونوں پر ایلچیوں کے ذریعے، سفیروں کے ذریعے دباؤ نہیں ڈالا کہ پاکستان ایٹمی دھماکہ نہ کرے۔ ہر قسم کا لالچ دیا گیا، ہر قسم کی دھمکی دی گئی، اور فیصلہ صرف ایک آدمی کے پاس تھا، اس کا نام محمد نواز شریف تھا۔ آج دعوے دار بہت ہو سکتے ہیں، لیکن یہ تاریخ کی حقیقت ہے۔ جو لوگ اس وقت تھے ان سے بھی پوچھ لیں، اور یہ تاریخ بتائے گی۔ یہ ایک آدمی کا، نواز شریف کا فیصلہ تھا، انہوں نے مشاورت کی، مشاورت میں بھی میں موجود تھا، ہر قسم کے مشورے آئے۔ کسی نے کہا جی دھمکیوں سے بچیں، کسی نے کہا جی لالچ جو ہمیں مل رہا ہے ملک ہمارا ترقی کر جائے گا، لیکن نواز شریف نے کہا جب فیصلہ ہوا کہ پاکستان کو ہم نے ایٹمی قوت بنانا ہے، ہم نے اپنی خود مختاری قائم رکھنی ہے، اور آج بھی پوری اسلامی دنیا ایک معاملے پر پاکستان کی عزت کرتی ہے، نواز شریف کی عزت کرتی ہے کہ ان کے اندر وہ جرت تھی کہ انہوں نے پوری دنیا کا مقابلہ کر کے ایٹمی پروگرام کو آگے بڑھایا اور ایٹمی طاقت بنے۔ آپ یہ دیکھ لیں، آج لوگ بات کرتے ہیں جمہوریت کی اور آمریت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے، جہاں پر الفلاح فاؤنڈیشن پاکستان کے تحت فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسپیشلسٹ ڈاکٹروں نے مختلف قسم کے مریضوں کا فری معائنہ کیا۔ الفلاح فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ایک فری میڈیکل کیمپ آج دن 2 بجے سے 4 بجے تک مونن جہلم میں کیا گیا، جس میں اسپیشلسٹ ڈاکٹروں نے مختلف قسم کے مریضوں کا فری معائنہ کیا۔ چائلڈ اسپیشلسٹ، اسکن اسپیشلسٹ شامل تھے یہ فری میڈیکل کیمپ، جس میں مریضوں کا فری معائنہ کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر عدیل افطار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم مریضوں کے چیک اپ کے لیے اسی طرح بے شمار فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد زیر نگرانی سلسلہ عالیہ حضرت امیر عبدالقدیر اوان مزل العالی الفلاح فاؤنڈیشن پاکستان کے پلیٹ فارم سے کرتے رہیں گے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں سانگلہ ہل سے، جہاں غیرت کے نام پر بیوی کو زہر دے کر مار دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے راشد سلیم سے۔ جی راشد، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، سانگلہ ہل کے نواحی گاؤں چک نمبر 40 ہمراج پورہ میں یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ ہمراج پورہ گاؤں میں غیرت کے نام پر خاوند نے اپنی بیوی کو زہر دے کر مار ڈالا، جبکہ خود بھی زہر کھا کر خودکشی کا ڈرامہ رچایا، مگر تھانہ صدر پولیس نے شک کی بنیاد پر اسے ہسپتال سے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ شالامار باغ لاہور کی تہمینہ کی شادی ہمراج پورہ میاں ساجد سے ہوئی تھی، جس سے 3 بچے بھی تھے۔ جی بہت شکریہ راشد سلیم ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ تنگوانی پولیس تھانہ کے حدود گاؤں خان محمد لولائی میں لولائی برادری کے 2 گروپوں میں پیسے کے لین دین پر تصادم، جس کے نتیجے میں لاٹھیوں اور کلہاڑیوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا، جس کی وجہ سے 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ تنگوانی پولیس تھانہ حدود میں نواحی گاؤں خان محمد لولائی میں لولائی برادری کے 2 گروپس میں معمولی بات پر جھگڑا ہو گیا، لاٹھیوں اور کلہاڑیوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا، جس سے 2 افراد شدید زخمی ہوئے، جس کو ورثہ نے اپنی مدد آپ کے تحت زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا، جبکہ پرویز لولائی کی حالت تشویشناک ہونے کے بعد سکھر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملک بھر کی طرح جھانیہ میں بھی 28 مئی یوم تکبیر کے حوالے سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے اختتام پر ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے وفائی پیداوار چودھری افتخار نذیر MNA کے چھوٹے بھائی ممبر صوبائی اسمبلی حاجی عطاء الرحمان جہانیہ مسلم لیگ نون ضلع خانیوال کے صدر چودھری ضیاء الرحمان کے زیر تمام تقریب پاکستان مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ جہانیہ میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر نون لیگ کے دیگر کارکن بھی موجود تھے۔ تقریب کے اختتام پر ملک قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھی دعا کی گئی۔ یہاں پر وقت ہوا کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رقص یہ ہے پہچان گجرانوالہ کی،
میں رانا عمر اسٹور کی گروسری پہ آئی ہوئی ہوں. یہ ایک بہت ہی اچھا اسٹور ہے, یہاں سے تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں اور میں چاہوں گی کہ اس کی اور بھی برانچز انکریز ہوں. گجرانوالہ کے لیے بہت ہی بہترین ہے. اچھا ہے کہ ساری چیزیں جو ہے ایک ہی جو ہے ڈور اسٹیپ میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں, ریٹ بھی ٹھیک ہے, مناسب ہے مارکیٹ کے حساب سے, تو اچھا ہے کہ ایک جگہ, لیکن ایک مزید برانچز ہونی چاہیے. شاپنگ کا مزہ تو رانا عمر کے اسٹور سے ہی آتا ہے, کیونکہ یہاں پر جو چیزوں کا معیار ہے وہ پورے شہر میں اس طرح کا معیار ہمیں نہیں ملتا. یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے اور ہم آپ کو بھی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یہاں پہ شاپنگ کے لیے آئیں. 15 سالوں سے ہمارا رانا عمر جنرل اسٹور کے ساتھ تعلق ہے اور ان کی کوالٹی اور ہر چیز میں ہمیں سیٹسفائیڈ رہتے ہیں اور پرائز اچھے ہیں ان کے. میں رانا عمر کی کسٹمر ہوں, میں ہر منتھ یہاں سے گروسری کرتی ہوں. بہت ہی اچھا اسٹور ہے یہ, یعنی کہ ہر چیز یہاں سے اویلیبل ہمیں ہوتی ہے. ہم جب بھی آتے ہیں رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آتے ہیں. میں دوسروں کو بھی کہوں گی, سب کو کہوں گی کہ رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آئیں, ادھر سب کچھ مل جاتا ہے. ایزی بھی رہتا ہے, ہمارے قریب ہے اور بہت اچھی شاپنگ ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہر چیز یہاں ریزنیبل ہے. گزشتہ 27 سال سے شہریوں کے اعتماد نے ثابت کیا کہ ہم ان کی توقعات اور ضرورتوں کو بہتر جانتے ہیں. یہاں پر ملنے والی تمام اشیاء مثلا سبزی, دالیں, چاول, گھی, مسالہ جات, ڈرائی فروٹس, حلوہ جات, بیکری, کراکری, کاسمیٹکس, انڈر گارمنٹس, کھلونے, اسٹیشنری, فروزن فوڈز, مشروبات اور دیگر اشیاء کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے اپنا منفرد مقام رکھتی ہیں, اور وہ بھی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ. تو ابھی اپنے قریبی اسٹور پر وزٹ کیجیے. رانا عمر گروپ آف سروسز, معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں.